शहर के बड़े नालों में से एक गुज्जर नाले की सफाई नामुकम्मल है। नाले में मौजूद कचरे के ढेर ने इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिए। शहरी इंतजामिया की अदम तवज्जोही किसी भी बड़े हादसे का सबब बन सकती है, जबकि माजी में भी गुज्जर नाला हादसों का सबब बनता रहा। ताहा मलिक से मजीद जानेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए महकमा मौसमियात की पेशन गोई के मुताबिक जो है वो शहर में तेज़ बारिशों के सिलसिले का जो है वो आगाज़ की जो है पेशन गोई की गई है। और उसके हवाले से तैयारियां क्या हैं, बल्दियाती हुकूमत की तैयारियां क्या हैं, यहाँ पर एक सवाल है और अहम सवाल भी बनता है। और इस सवाल का जवाब लेने जब हम कराची के जो मेन नालों में से एक गुज्जर नाला, जो बड़ा नाला है, उसकी तरफ आए तो यहाँ पर आकर के तैयारियाँ हमें ऐसी देखने को मिली कि इस नाले के हमें सिर्फ कचरे के अंबार लगे हुए नज़र आए। कचरे जो इस नाले की सफाई है वो मुकम्मल तौर पर साफ़ होता हुआ ये नाला हमें नहीं नज़र आया। और इस नाले की जो ख़ास बात है वो ये है कि इस नाले के अंदर जो शहर का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल, उसके तमाम ही नाले जो है वो आकर के जम होते हैं और फिर ये नाला आगे जा कर के फिर समुंदर के अंदर फिर जो है जम हो जाता है। लेकिन इस नाले की सफाई भी मुमकिन नहीं बनाई जा सकी है, जिसके बाइस जो है मुमकिन तौर पर बेशतर चौक पॉइंट्स जो हैं वो बारिश के पानी की वजह से बन सकते हैं। और उन चौक पॉइंट्स की वजह से जो है जो बारिश का पानी है वो सड़कों के ऊपर आता हुआ हमें नज़र आएगा और जिसके बाइस जो है शहरियों की भी मुश्किलात में इजाफा हो जाएगा। यहाँ पर सवाल ये भी है कि शहरी इंतज़ामिया क्यों नहीं वक्त पर नालों की सफाई को मुमकिन बनाती है और क्यों जो है ये बद इंतज़ामी जो है वो हमें हर बारिश के टाइम पर नज़र आती है। इस नाले के हवाले से आपको ये भी बताता चलूँ कि इस नाले में कल ही जो बारिश हुई थी और बारिश के नतीजे में नाज़माबाद में एक बच्चा जो जाम भाग हुआ था, उसकी लाश भी जो है वो इस नाले से निकाली गई थी। लेकिन इस तमाम दर वाक़े के बाद भी जो है इस नाले की जो सफाई है वो अब तक मुमकिन नहीं बना सकी है। यहाँ पर सवाल है कि कब इंतज़ामिया को होश आएगा और कब इंतज़ामिया जो है वो वक्त पर इस नाले की बनाएगी ताकि इस नाले की सफाई इसको मुकम्मल करेगी। बहुत शुक्रिया ताहा, आपने हमें अपडेट किया। आगे बढ़े, आपको बताएं कराची के इलाके कोरंगी 2.5 नंबर में नाले साफ नहीं हो सके। बारिश की सूरत में नाले उबलने का खदशा है। तेज़ बारिश से नाले उबले तो मुकामी आबादी सबसे ज़्यादा मुतासर होगी। खुर्शीद रहमानी वहाँ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे, बताइएगा। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कोरंगी नंबर 2.5 में और यहाँ मेरे रकम में आप देख सकते हैं, कैमरामैन आगा रफ़ीक आपको दिखाएंगे। ये वो नाला है जो पानी से भरा हुआ है, कचरा यहाँ मौजूद है। हालिया जो पेशगोई है बारिशों की वो तेज़ बताई जा रही है कि मानसून की जो बारिशें हैं वो तेज़ होंगी और तेज़ बारिश होने के सबब जो ये नाले उबल पड़ते हैं, इनकी इससे मुतासिर जो है मुतसिल आबादी है। आप ये देख सकते हैं इस तरफ जो है वो रिहायशी आबादी है और इसके दूसरी जानिब जो है वो इंडस्ट्रियल एरिया है। और जब बारिश आती है तेज़ तो ये नाले जो है उबल पड़ते हैं। इनकी सफाई वक्त पर न की जाए तो ये नाले भरने के बाद जो है वो इलाके की आबादी को मुतासर करते हैं। सूबाई गवर्नमेंट, उसके अलावा बल्दियाती इदारे इस बात पर इजलास तो कर चुके हैं, लेकिन अब तक यहाँ की कोई सफाई का इंतज़ाम जो है वो नहीं हो सका। दूसरी जगह कैमरामैन आगा रफ़ीक आपको दिखाएंगे, ये वो सड़क है। सड़क भी किस तरह से बरसाती पानी और नाले के पानी की वजह से भरी हुई है और टूट फूट का शिकार है, जिसकी वजह से यहाँ आने और जाने वाले रिहायशियों को, शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और सड़क बिल्कुल टूट फूट का शिकार होने के बाद जो है वो आप देख सकते हैं जो शहरी है वो फुटपाथ के ऊपर मोटरसाइकिल चलाते हुए अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा है। और यहाँ के इलाका मकीनों से हमारी गुफ्तगू, उनका यही कहना है कि बल्दियाती इदारे, उसके अलावा सिंध हुकूमत, मेयर कराची इस इलाके पर फिलफौर तवज्जो दें और इस सड़क को भी जो है वो बनाएं और उसके अलावा नालों की सफाई को भी यकीनी बनाएं ताकि जब बारिशें हों तो ये नाला उबल ना पड़े और उसका पानी ओवरफ्लो होने की वजह से इस आबादी को नुकसान ना पहुँचा सके। जी। और कराची में मौसम ने अंगड़ाई ली है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला शुरू हो गया। गुलशन इकबाल यूनिवर्सिटी रोड जौहर में तेज़ बारिश हो रही है। मज़ीद जानेंगे, आयमा खान से। आयमा, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए कराची का मौसम जो है वो पल पल रंग बदल रहा है। शहर में जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त तेज़ और हल्की बारिश का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है, लेकिन कुछ इलाकों में इस वक्त भी जो है वो दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस किया जा रहा है और गर्मी भी जो है वो बहुत ज़्यादा है। शहर के इलाके गुलशन इकबाल यूनिवर्सिटी रोड, जौहर मोड़, कायदाबाद में जो है वो इस वक्त हल्की से दरमियानी शिद्दत की बारिश हो रही है। एयरपोर्ट और अतराफ में भी जो है वो इस वक्त तेज़ बारिश का सिलसिला
शुरू हो चुका है और नॉर्थ कराची में भी जो है वो इस वक्त तेज बारिश हो रही है। महकमा मौसमियात की जानिब से जो है वो ये पेशन गोई की गई थी कि जो है वो लो प्रेशर एरिया कराची के जुनूब में वाक़या है, जिसके तहत आज भी जो है वो बारिश का इम्कान था। ताहम इस वक्त जो है वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है और ये सिलसिला वक्फे वक्फे से शाम तक जो है वो इसी तरीके से जारी रहेगा। जी अच्छा, ये बताइएगा आयमा कि अमूमन हम ये देखते हैं, माजी में ये देखते रहे हैं कि जैसे ही बारिश होती है शहर का मौसम तब्दील होता है, खुशगवार होता है, दर्जा हरारत चेंज हो जाता है, नीचे आता है। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि बारिश भी हो रही है और गर्मी भी उसी तवातुर से पड़ रही है। क्या ये ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है? जी बिल्कुल, देखें ऐसा ही है। शहर में जो है वो पहले जब बारिश होती थी तो शहर का मौसम खुशगवार हो जाता था, लेकिन इन दिनों जो बारिश हो रही है वो भी जो है वो गर्मी पर कोई असर नहीं डाल पा रही है। शहर में जो है वो मौसमियाती तब्दीलियां काफ़ी हद तक हम देख रहे हैं कि असरअंदाज हो रही हैं। और मौसमियाती तब्दीलियों के अलावा ये जो लो प्रेशर एरिया है, यानी हवा का जो कम दबाव है, ये कराची के जुनूब में जो है वो ताहाल वाक़या है। राजस्थान से जो है वो गर्म हवा का कम दबाव जो है वो अब कराची के जुनूब में वाक़या है, जिसके तहत जो है वो कराची में शदीद गर्मी पड़ रही है। समंदरी हवाएं जो है वो गुज़िश्ता कई रोज से मअतल है, हब्स की कैफियत है। ताहम जो है वो बारिश भी इस गर्मी पे जो है वो गर्मी का जोर कम नहीं कर पा रही है और यही देखने में आ रहा है कि बारिश के बाद भी जो है वो जो हब्स की कैफियत है वो बिल्कुल इसी तरीके से बरकरार है। और महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जब हवा का कम दबाव जो है वो ख़त्म हो जाएगा, लो प्रेशर एरिया ख़त्म हो जाएगा, तो उसके बाद ही जब शहर में समंदरी हवाएं बहाल होंगी तो ताहम उसके बाद ही जो है वो शहर का मौसम तब्दील होगा और बेहतरी की जानिब जो है वो शहर का मौसम आ जाएगा। जी, बेहतरी की जानिब शहर का मौसम आएगा। अच्छा, ये बताइएगा आयमा, आज फिर बारिश शुरू हो गई है, मुसलसल तीसरे रोज़ बारिश हो रही है कराची में। कल भी हमने देखा कि सड़कें ज़ेरे आब आईं, आज भी इस तरह के खदशात हैं? जी बिल्कुल, देखें उम्मीद ये की जाती है कि माजी की गलतियों से जो है वो सबक सीखा जाए। पहले भी जो है वो महकमा मौसमियात की जानिब से ये पेशन गोई की गई थी कि रवां साल जो है वो मानसून के सीज़न में मामूल से ज़ायद 100% मामूल से ज़ायद बारिशों का इम्कान है। ताहम बार बार जो है वो पेशन गोई करने के बावजूद जो बल्दिया उस्मा कराची है और जो दीगर हमारे जो इंतज़ामिया है, उन्होंने जो है वो इंतज़ामात तो उनकी जानिब से कहा गया था कि मुकम्मल कर लिए गए हैं, नालों की सफाई भी कर ली गई है, लेकिन गुज़िश्ता रोज ही जब शहर में नॉर्थ नाज़ोबाद में 37.2 मिलीमीटर बारिश हुई तो उसके बाद हमने देखा कि जो गुज्जर नाला था उसमें पानी का बहाव तेज हो गया, पानी की सतह भी जो है वो बुलंद हो गई और कचरे के ढेर जो है वो उसमें लगे हुए थे, जिसने जो है वो बल्दिया उसमें कराची और दीगर जो अमला था उसकी कारकर्दगी का जो है वो पोल खोल दिया। ताहम ये देखने में आता है कि माजी की गलतियों से जो है वो सबक नहीं सीखा जाता और गुज़िश्ता रोज भी बारिश के बाद कुछ घंटों तक जो है वो सड़कें ज़ेरे आब थी, पानी जमा था और ट्रैफिक की रवानी भी जो है वो खासी मुतासिर हुई, जिसके बाद अब्र रहमत कराची वालों के लिए जो है वो रहमत का सबब बन गया था। लेकिन अब ये उम्मीद की जा रही है कि कल की गलती से जो है वो आज सीखा जाएगा और आज जो है वो अगर ज़्यादा बारिश होती है तो शहर में कहीं भी जो है वो शायद पानी ना खड़ा हो। जी, हमें ये बताइएगा कि कौन कौन से इलाकों में अभी बारिश हो रही है और कितनी देर तक यह सिलसिला जारी रहेगा? जी बिल्कुल, देखें जैसा कि बारिश के हवाले से अगर कहा जाए तो इस वक्त जो है वो गुलशन इकबाल यूनिवर्सिटी रोड जौहर मोड़ पर जो है वो तेज़ बारिश हो रही है। कायदाबाद और अतराफ़ के इलाकों में भी जो है वो हल्की बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। एयरपोर्ट और अतराफ़ में भी जो है वो तेज़ बारिश हो रही है, जबकि नॉर्थ कराची में भी जो है वो इस वक्त तेज़ बारिश का सिलसिला जो है वो देखने में आ रहा है। ताहम इस वक्त अगर शहर के दीगर जो मशरकी इलाके हैं उनकी अगर बात करें, जो मशरकी कराची के इलाके बिलखसूस सदर, लियारी, आई चंडीगढ़ रोड, ये वो इलाके हैं जहाँ पे इस वक्त जो है वो तेज धूप भी निकली हुई है और जो है वो पारा भी 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो पहुँचा हुआ है। ताहम इन इलाकों में जो है वो गर्मी भी बहुत ज़्यादा महसूस की जा रही है, लेकिन जो शहर के दीगर इलाके हैं, मज़ाफ़ाती इलाकों समेत, वहाँ पे जो है वो मौसम खुशगवार हो चुका है, काली घटाएं छा गई हैं, बादल बरसना शुरू हो गए हैं और जो है वो मौसम उन इलाकों में जो है वो खुशगवार हो गया। लेकिन कराची के जो मशरकी इलाके हैं वहाँ पे ताहाल जो है वो गर्मी का जोर बरकरार है। जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। इंतज़ामिया की गफलत, बलोच कॉलोनी से महमूदाबाद जाने वाली मरकजी सड़क तालाब का मंजर पेश करने लगी। गुज़श्ता रोज़ होने वाली बारिश का पानी ताहाल जमा है। बात कर लेंगे वसीम इफ्तिखार से, बताइएगा। आज भी जैसे कि शरकायत में महकमा मौसमियात ने बारिश की पेशन गोई कर रखी है और साथ कराची में गुज़श्ता रोज़ भी बारिश
انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے کراچی کے مختلف علاقے بالخصوص اگر بات کریں محمود آباد کا علاقہ یہ جو ہے وہ انتظامیہ کی غفلت کی عکاسی کر رہا ہے. میں اس وقت موجود ہوں بلوچ کالونی سے جو ہے وہ محمود آباد جانے والے روڈ پر, اور یہ مرکزی روڈ ہے جو اس وقت تالاب کا منظر پیش کر رہی ہے, جو علاقہ مکین ہے. اور اس روڈ پر سفر کرنے والے جو شہری ہیں سبھی پریشان ہیں, کیونکہ بڑے پیمانے پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف حصوں میں پانی جمع ہے, جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اور بالخصوص جو موٹر سائیکل سوار طبقہ ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ جو دکاندار ہیں یا پھر پھل فروش ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مختلف حصوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پانی کی نکاسی نہیں ہو سکی ہے, جس کی وجہ سے یہ روڈ بھی جو ہے وہ خستہ حال ہوتا جا رہا ہے. ٹریفک کی جو آمد و رفت ہے وہ بھی شدید متاثر ہو رہی ہے. سب سے زیادہ جو متاثر ہونے والا طبقہ ہے وہ موٹر سائیکل سوار ہیں, جو کہ بڑی مشکل سے جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو رکشہ ڈرائیور ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہیں, جانتے ہیں, آپ بھی بتائیں کہ یہ صورتحال کب سے ہے اور کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بہت مشکل سے سامنا کرتا پڑتا ہے بھائی. یہ ابھی دیکھ رہے ہیں صاحب, تم بھی دیکھ رہے ہیں جو بھی پانی کتنا بھرا ہوا ہے. یہ راستہ بہت تنگ ہے ہمارے لیے. جی بالکل, یہ تھے علاقہ مکین کا کہنا, شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. آپ بتائیں یہ کیسے گزریں گے, کتنی پریشانی ہے؟ آپ نے بریک نہیں لگ رہی, بالکل ہر چیز ہماری خراب ہوگی. اوپر پیسے لگاتے تانگے آگے کا اگر روزگار نہیں ہے, جو اگر 10-20 آتے ہیں تو 100 کا ہمارا خرچہ ہو جاتا ہے. انتظامیہ کے کانوں پر جوں تو کلیئرنگ تھی, پانی کی نکاسی نہیں ہو سکی. یہاں پر جو سیوریج کا نظام ہے اور جو نکاسی آپ کا جو نظام ہے وہ بیٹھ چکا ہے, جبکہ انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی ایکشن نہیں لیا جا رہا, جبکہ پانی کی نکاسی بھی نہیں کی جا رہی, جس کی وجہ سے اس روڈ پر جو سفر کرنے والے شخص ہیں ہر کوئی جو ہے وہ متاثر ہے. اور یہاں کی جو مکین ہیں وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ فوری طور پر یہاں کی حالت ذات کو بہتر بنایا جائے تاکہ ان کی مشکلات کم ہو سکیں. جی, گزشتہ روز ہونے والی بارش کے باعث مومن آباد ٹاؤن میں نالے ابل پڑے. مرکزی شاہراہ برسات کے پانی میں ڈوب گئی. نالے ابلنے سے گندا پانی گھروں اور گلیوں میں جمع ہو گیا. رضوان احمد کی رپورٹ. کراچی میں سیوریج کا تباہ حال نظام درست نہ کیا جا سکا. فرنٹیئر موڑ کی ٹوٹی پھوٹی مرکزی سڑک پانی میں ڈوبی ہوئی ہے اور مومن آباد UC 4 کے برساتی نالے ابل پڑے, جس نے تباہی مچا دی. کوئی نہیں ہے یہاں پہ, ابھی کوئی نہیں ہے. 1339 میں نے فون کیا تھا اور انشاءاللہ رپلائی تو ابھی تک نہیں آئی ہے کہ مومن آباد کے علاقے بھی گھر میں گندا پانی داخل ہو گیا نالوں کا. اگر تیز بارش ہوگی تو یہ علاقے سارے ڈوب جائیں گے. قائد عوام کالونی میں برساتی نالا بارش کے دوران ابلنے سے گندا پانی گھروں اور گلیوں میں داخل ہو گیا, جسے عوام اپنی مدد آپ کے تحت صاف کر رہی ہے. یہ بارش آئی, بارشوں سے پہلے ندی بھری ہوئی تھی, فل کچرا بھرا ہوا تھا, اٹھانے کے لیے کوئی آتا نہیں ہے. اور جب بارش ہو جاتے تو بارش کے اندر سے جو کچرا پانی ہوتے سارے ادھر آ جاتے, ہمارے گھروں میں گھس جاتے ہیں اور گھروں میں اندر گھس جاتے. پھر ابھی کوئی اٹھانے والے بھی آتے نہیں, ہم خود اپنے آپ اٹھا رہے کچرا. یعنی مومن آباد ٹاؤن کے برساتی نالوں سے تجاوزات اور کچرے کا فوری خاتمہ نہ کیا گیا تو تیز برسات میں بڑے پیمانے پر جانی اور مالی نقصان کا خطرہ سر پر منڈلا رہا ہے. کیمرامین واحد خان کے ہمراہ رضوان احمد, سٹی 21. ذرا سی بارش نے مہران ٹاؤن کا حلیہ بگاڑ دیا. گلیوں اور سڑکوں میں کھڑا پانی بلدیہ عظمیٰ کراچی کی کارکردگی پر سوالیہ نشان بننے لگا. شہری کہتے ہیں کہ ہلکی سی بارش آنے سے راستہ بند ہو جاتا ہے. فاران خان کی رپورٹ. چند گھنٹوں کی بارش مہران ٹاؤن کے لیے اذیت بن گئی. گلیوں میں جمع پانی بلدیہ عظمیٰ پر انگلیاں اٹھانے لگا. شہری کہتے ہیں جب بھی بارش ہو سڑک اور گلیاں پانی میں ڈوب جاتی ہیں. پیدل ہو یا بائک سوار کنارے سے بچ کے جانے پر مجبور ہے. یہ پانی کا کچھ کر لیں سر, یہ ٹھیلا نکالتے ہیں, روزگار کرتے ہیں, پانی لگا پڑا ہے تو بندہ کہاں سے جائے کہاں سے آئے. سیدھے روڈ پہ جاتے ہیں تو سیدھا روڈ لمبا لگتا ہے, ادھر سے مڑے جاتے ہیں تو کچھ ہوتا ہے. شہریوں نے شکوہ کیا کہ بارش سے قبل کیے گئے میئر کراچی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. کیمرامین منان کے ساتھ فاران خان, سٹی 21. ضلع وسطی کی 5 ٹاؤن حکومتوں میں بڑھتی ہوئی کرپشن کے خلاف پیپلز لیبر یونین اور فنکشنل لیبر ونگ نے مشترکہ جدوجہد شروع کر دی ہے. مزدور رہنماؤں نے نارتھ ناظم آباد ٹاؤن کے ورکشاپ سے سرکاری سرپرستی میں بڑے پیمانے پر اسکریپ کی چوری کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. مزید جانیں گے رضوان احمد سے, بتائیے گا. جی بالکل, پیپلز لیبر یونین اور فنکشنل لیگ لیبر ونگ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں یکجان 2 قالب ہو گئی ہیں اور اس کی وجہ بتائی جاتی ہے کرپشن کا خاتمہ. یہ بتائیے گا ضرورت کیوں پیش آئی آپ کو کرپشن کے خلاف آواز اٹھانے کی؟ ہمارا جو مزدور طبقہ ہے
اس کی آواز ہم بلند کرتے ہیں ہر پلیٹ فارم پہ، اس لیے کہ مزدور کے ہم پلیٹ فارم کے ہر کام کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جو وہاں پہ کرپشن ہوئی ہے نارتھ نازی آباد ٹاؤن میں جو کی گئی ہے اسکریپ کی شکل میں، جو مطلب جو ایم بی آئی ہیں سلمان پاشا صاحب، ان کی کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں جو انہوں نے کرپشن کی اسکریپ کی شکل میں تقریباً لاکھوں روپے کی مالیت کا. کہاں سے یہ سامان چوری کیا گیا؟ یہ نارتھ نازی آباد ٹاؤن کے پیچھے ورکشاپ ہے، وہاں سے راتوں رات سامان غائب کیا گیا، جبکہ سامان اگر نکالنا چاہیے تھا انہیں دن کی روشنی میں سب کے سامنے نکالنا چاہیے تھا. اور اگر یہ کرپشن نہیں روکی گئی، نہیں پکڑی گئی تو ہمارے مزدور طبقہ انہیں سے دبتا جائے گا. نہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں اگر یہ کرپشن ختم ہوگی تو اس سے آپ کے مزدوروں کو کیا فائدہ ہوگا؟ ہمارے مزدوروں کو یہ فائدہ ہوگا کہ جو کرپشن جسے پیسہ ہے جنہوں نے کرپشن کا اٹھایا ہے، اگر یہ ٹاؤن میں اکاؤنٹ میں آتا تو ملازمین کے جو ہمارے واجبات تھے لیو انکیجمنٹ کی شکل میں، فائنانس کے، گروپ انشورنس کے، میڈیکل، اس وقت میں کام آ سکتا کارآمد. خرم صاحب، آپ جو ہیں وہ سینئر نائب صدر ہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل کے فنکشنل لیگ لیبر ونگ کے حوالے سے، یہ بتائیے گا کہ یہ جو ساری کارروائی ہے، اس کارروائی میں آپ کے پاس کیا شواہد ہیں، کیا رپورٹس آپ کے سامنے آئی؟ اس وقت جو کنڈیشن چل رہی ہے ٹاؤن کے حوالے سے بہت زیادہ کرپشن سامنے آ رہی ہے. مسلسل آپ سے ہم رابطے میں، اسی وجہ سے ابھی جو حالات ہے یہ ہیں کہ سلمان پاشا نام میں ایک ایڈیشنل چارج لے کر بندہ آتا ہے اور اس کو انہیں خاص طور پہ ورک شاپ کا چارج دیا جاتا ہے اور ایم وی آئی بنا کے لایا جاتا ہے اور راتوں رات پورا مال جو ہے اچھا مال کو کاٹ پیٹ کے اسکریپ بنایا جاتا ہے، وہاں بیٹھ کے اسکریپ بنا کے پھر ان کو ٹرالوں کی شکل میں، ٹرکوں کی شکل میں بھیجا جاتا ہے. کل ملازمین کے مسائل حل کرنے ہیں تو کرپشن پہ بھی فل اسٹاپ لگانا ہوگا، یہ مطالبہ ہے ان مزدور تنظیموں کے رہنماؤں کا اور فوری طور پر اس کا نوٹس لینے کا بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے. جی. اور مہنگائی سے پریشان عوام کے لیے اچھی خبر، آٹے کی قیمت میں کمی کے اثرات عوام تک پہنچنا شروع ہو گئے. ڈبل روٹی 14 روپے سے کم ہو کر 10 روپے کی ہو گئی. کاوش میمن کی رپورٹ. سستے آٹے کا ریلیف عوام کو ملنا شروع، ڈبل روٹی سستی ہو گئی. بھٹی پر ڈبل روٹی 6 روپے جبکہ ریٹیل میں ڈبل روٹی 14 روپے سے کم ہو کر 10 روپے کی ہو گئی. ڈبل روٹی پہ ابھی 4 روپے کم ہو گئے ہیں، پہلے جو تھی وہ 50 کی تھی، ابھی 40 کی چل رہی ہے. ایک روٹی جو ہے وہ ابھی 6 روپے کی ہے، پہلے تھی روٹی 10 روپے کی. شہریوں کا کہنا ہے آٹا مزید سستا ہونا چاہیے تاکہ سستی روٹی عوام کو میسر آ سکے. آٹے کے اندر گورنمنٹ نے جو ہمیں ریلیف دیا ہے گورنمنٹ غریبوں کے لیے، تو یہ بہت اچھا ان کا ایک اقدام ہے. لیکن یہ ہے کہ مزید اگر اور اس میں کمی ہو جائے تو اور بہتر ہے غریبوں کے لیے. شہری کہتے ہیں تندور کی روٹی پر بھی پیسے کم ہونے چاہیے. کیمرامین منان کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21. گارڈن ویلفیئر کی جانب سے عثمان آباد کے مکینوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. ماہر ڈاکٹرز نے فری چیک اپ کے ساتھ ساتھ مفت ادویات بھی دیں. سرپرست اعلیٰ گارڈن ویلفیئر عبدالقادر میمن نے کہا کہ پرائیویٹ اسپتال ہزاروں روپے ٹیسٹ کی مد میں وصول کرتے ہیں، ہم فری کیمپ لگا کر لوگوں کو سہولیات فراہم کر رہے ہیں. کاوش میمن سے تفصیلات لیں گے، بتائیے گا. جی بالکل، دیکھیں گارڈن ویلفیئر کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. اگر میں اپنے کیمرامین منان سے کہوں تو دکھا سکے، یہاں اگر میرے عقب میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ہاشمانی اسپتال کے تعاون سے یہ میڈیکل کیمپ سجایا گیا ہے، جہاں پر بیسیکلی گارڈن عثمان آباد میں یہ میڈیکل کیمپ لگایا گیا. بڑی تعداد میں یہاں پر لوگوں کو میڈیسنز بھی دی جا رہی ہے، بلڈ پریشر سمیت دیگر جو ہے وہ اس کے فری مفت ٹیسٹ بھی کیے جا رہے ہیں. گارڈن ویلفیئر کے سرپرست عبدالقادر میمن میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. قادر بھائی بتائیے گا کون کون سے ٹیسٹ ہیں جو مفت کیے جا رہے ہیں؟ ظاہر ہے مہنگائی اتنی زیادہ ہے، کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو بھاری بھرکم فیس وصول کی جاتی ہے، کیا کہیں گے؟ کافی سب سے پہلے آپ کا شکریہ. جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں گارڈن ویلفیئر ایسوسیشن ہیلپ اینڈ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے عثمان آباد گارڈن ویسٹ کے اندر یہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے. اور یہ پہلا کوئی فری میڈیکل کیمپ نہیں، یہ گارڈن ویلفیئر ایسوسیشن اس سے پہلے بھی کئی ایسے فری میڈیکل کیمپ لگا چکی ہے. آج کا بھی جو میڈیکل کیمپ ہے اس کے اندر فری ادویات دی جا رہی ہیں، آنکھوں کا مفت معائنہ کیا جا رہا ہے. جن کو گلاسز کی ضرورت ہے ان کو گلاسز دیے جا رہے ہیں، جن کو لینس کی ضرورت ہے ان کے لینس کا آپریٹ کی ان کو ڈیٹ دی جا رہی ہے. فری آف کاسٹ ان کو چیک کیا جا رہا ہے ہاشمانی ہاسپٹل کے تعاون سے. اسی کے ساتھ گائنیکولوجسٹ بیٹھی ہوئی ہیں، ہڈی اور جوڑوں کا جن کو درد ہوتا ہے، بون نیرو وغیرہ جن کو ہوتا ہے، اس کے لیے ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں. صرف آج کے دن کے اندر 100 آپریشن کی ڈیٹ دی جا رہی ہیں. آپ حساب لگائیں 40 لاکھ روپے کے آپریشن صرف کیے جا رہے ہیں. باقی ساری چیزیں، سارے معاملات، لاکھوں روپے کی دوائیاں فری دی جا رہی ہیں. ان ساری چیزوں کا کرنے کا مقصد صرف یہ کہ اب ہمارے لوگ، ہمارا علاقہ، ہمارے شہر کے لوگوں کو فائدہ ہو، کسی بھی طریقے سے ان کی ہیلپ ہو. لوگوں کو کتنا فائدہ پہنچا ہے ایسا بھی یہ بتائیے گا. فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا ہے، مہنگائی اتنی زیادہ ہے، کتنا اس سے فائدہ ہوتا ہے عوام کو؟ اس
इसका बहुत फ़ायदा होता है आवाम को बहुत फ़ायदा होता है। ये हमेशा लगाते रहते हैं। बहरहाल जो भी ख़वातीन हैं, लेडीज़ है, बच्चे हैं, जो भी है, इधर फ्री इलाज होता है। 2-4 किस्म के इलाज हैं यहाँ पे, माशाल्लाह फ्री देते हैं और अच्छी तरीके से इलाज। बिल्कुल देखिए, इलाका मकीनों ने गार्डन वेलफेयर के इस इक़दाम को खुशाइंद करार दिया है। जी।